हल्की हल्की बारिश हो रही थी। एक शॉर्ट नाइटी पहनकर घर के आंगन में बारिश में नहा रही थी। मेरी खूबसूरती इस ब्लैक नाइटी में और ज्यादा निखर गई थी। अचानक दरवाजे की बेल बजी। जैसे ही मैंने दरवाजा खोला, सामने जेठ जी खड़े थे। वो मुझे देखकर मुस्कुराने लगे और कहने लगे, आज तो कयामत लग रही हो। मैं तो शर्म से पानी पानी हो गई थी। मेरे 40 साल का जेठ बगैर शादीशुदा था। किसी काम के सिलसिले में हमारे घर आए थे, जो देखने में बहुत खूबसूरत थे। जब वो हमारे घर आए, उस वक्त हम मेरे और मेरे शौहर के बीच नाराजगी चल रही थी। मुझे इनकी खुशी चाहिए थी, लेकिन मेरे शौहर मुझे नहीं दे पा रहे थे। एक दिन मैंने अपने शौहर के लिए अपना कमरा सजाया था। इस रात शौहर की जगह जेठ जी कमरे में आ गए। उन्होंने कहा, मेरी इस उम्र के हिसाब से ये चीजें, 2 चीजों को ज्यादा तोहफा दिया। इतना कहकर उन्होंने मुझे अपने पास खींच लिया। कमरे में सजाए गए फूल मुरझाने तक उन्होंने मुझे पूरी तरह से आज आज जब मैंने घर का दरवाजा खोला तो मेरे सामने मेरा शौहर नहीं, बल्कि मेरे जेठ खड़े थे। इस वक्त मैं शॉर्ट नाइट ड्रेस में थी। मुझे उम्मीद थी कि दरवाजे पर मेरे शौहर होंगे, लेकिन मुझ सामने तो जेठ जी थे। इन्हें देखकर शर्मिंदा हो गई, क्योंकि मुझे उम्मीद थी कि इस रूप में सबसे पहले मेरा शौहर मुझे देखे। लेकिन जो जो मैंने अपने शौहर के लिए किया था, इसकी जगह जेठ जी ले रहे थे। मुझे अलग ही नजरों से देख रहे थे। इन्हें देखकर मैं जल्दी से अपने कमरे की तरफ जाने लगी, लेकिन तभी उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया। उन्होंने कहा कि भाभी, कहाँ जा रही हो? मुझे पानी नहीं दोगी? इनके सामने इन छोटे कपड़ों में मुझे शर्म आ रही थी और इसलिए कपड़े बदलने कमरे में जा रही थी। मैंने जेठ जी से कहा कि आप बैठे, मैं अभी आती हूँ। तो अपने कमरे में जाकर मैंने जल्दी से साड़ी पहनी और बाहर आई। मैंने जेठ जी को चाय और पानी दी। अभी भी वो मुझे इसी नज़र से देख रहे थे। उन्होंने देखा, भाभी आज क्या खास बात है? मैंने कहा, ऐसी कोई बात नहीं भैया, दरवाजे पर मुझे आपके भाई की उम्मीद थी, लेकिन कोई बात नहीं, आप आ गए, अच्छा किया, मेरे लिए खुशी की बात है। अब उन्होंने सब देख ही लिया था, तो इन्हें घर की बातें बनाने में कोई हर्ज नहीं था। मैंने इन्हें बताया आज मैं आपके भाई के लिए एक छोटा सा सरप्राइज रखा था। इनके काम की वजह से इन्हें वक्त नहीं मिल पाता। हम दोनों यहाँ अकेले रहते हैं। हम एक दूसरे को ठीक से टाइम नहीं दे पाते। इसलिए आज अलग अलग करने के लिए मैंने इनके लिए सरप्राइज प्लान किया था। शौहर और बीवी के बीच मोहब्बत बनी रहे, इसलिए इसीलिए बीच बीच में कुछ सरप्राइज प्लान करना चाहिए। मैंने कल ही इंटरनेट पर देखा था और आज ही मैंने इसे आजमाने की कोशिश की, लेकिन देखो ना, तुम्हारा भाई इस वक्त पर आया ही नहीं। मैंने जेठ जी से बात कर रही थी कि अचानक मेरा शौहर आकिब घर आ गया। इसे देखकर मुझे बहुत गुस्सा आया था। इसने मुझसे पहले ही वादा किया था कि 2 घंटे पहले घर आ जाया करेगा, लेकिन 2 घंटे देर से आ रहा था। अगर वो वक्त पर घर होता तो भैया को दरवाजे से ही वापसी भेज सकता था। घर आते ही भैया को देखकर इसने इन्हें गले लगा लिया। इस मेरी ओर देखा भी नहीं था। मैं नहीं देखते ही भी कैसे इसे पता कि मैं गुस्से से लाल हो गई। इन दोनों में अकेला छोड़कर मैं किचन में चली गई। इनकी बातें मेरे कानों में पड़ी। मुझे समझ आया कि भैया अब 1 महीने के लिए हमारे घर में रुकने वाले थे। मेरे जेठ जी मेरे शौहर के मामा के बेटे थे और वो मेरे शौहर से उम्र में बड़े थे। इन दोनों की बातें चल रही थी और किचन में खाना बनाने लगी। रात को जल्दी खाना निपटाकर मैं जल्दी से किचन भी साफ किया और फिर अपने कमरे में चली गई। कमरे में जाते ही मेरा पारा चढ़ गया था, क्योंकि जो बेड मैंने प्यार के पल गुजारने के लिए सजाया था, इस बिस्तर पर मेरा शौहर जोर जोर से खर्राटे ले रहा था। सजे हुए बिस्तर को देखकर क्या किया, इसे इतना भी समझ नहीं आया कि मैंने बिस्तर क्यों सजाया है। इसे अपनी बीवी से ज्यादा नींद क्यों प्यारी थी। इसे इस वक्त गुस्से में बिल्कुल अपने कमरे में न जाकर बाहर हॉल में आकर बैठ गई। हॉल में बैठकर मैं खुद ही बड़बड़ा रही थी और मुझे जेठ जी का भी ध्यान नहीं था। इससे पहले ही मैं जेठ जी से मेरे पास आकर बैठ गए थे। इनकी और मेरा ध्यान इनकी तरफ मेरा ध्यान था ही नहीं। जब जेठ जी ने मेरा हाथ पकड़ा तो मैं एकदम चौंक गई थी, क्योंकि पहले ही मैं अपने ख्यालों में डूबी हुई थी। जेठ जी के अचानक आ जाने से डर गई थी। इस तरह चौंका हुआ देखकर बोले, क्या हुआ? तुम अकेली बैठकर क्यों बड़बड़ा रही हो? तभी मैंने इनका हाथ पकड़कर सीधा अपने कमरे की तरफ ले गई और वहां मैंने इन्हें सजाया हुआ बिस्तर दिखाया। जेठ जी बोले, अरे तुमने बिस्तर बहुत अच्छी तरह सजाया। शायद इन्हें समझ नहीं आया कि मैं इन्हें क्या दिखाना चाह रही थी। मैं गुस्से में इस कमरे से बाहर आ गई। मैंने इनसे कहा कि जेठ जी, आपको सजाया हुआ बिस्तर नहीं दिखाई दे रहा। मैं गुस्से में क्यों हूँ, लगता है आपको समझ नहीं आया। तब जेठ जी बोले, तुम्हारे चेहरे से मुझे सब कुछ समझ आ गया। यकीनन तुमने वो बिस्तर अपने शौहर के साथ प्यार भरे पल गुजारने के लिए सजाया था, लेकिन आकिब अब वहां जोर जोर से खर्राटे मार रहा है। बिल्कुल भी रोमांटिक नहीं है। शायद इसे तुम्हारे जज्बात की कदर नहीं। तुम्हारी जैसी रोमांटिक लड़की को मेरे जैसे रोमांटिक शौहर ही
चाहिए था, लेकिन देखो किस्मत का खेल, आपको आकिब मिला, इसे तुम्हारी जैसी खूबसूरत और प्यारी लड़की मिली। जेठ जी ने मेरी खूबसूरती की तारीफ की तो ये सुनकर मैं पल भर के लिए अपना सारा गुस्सा भूल गई। मेरे चेहरे पर मुस्कान आ गई थी। महीनों में से मैंने आकिब के मुंह से अपनी खूबसूरती के बारे में एक अल्फाज भी नहीं सुना था। पता नहीं इसे क्या हो गया था। आदमी को काम में मसरूफ रहना चाहिए, लेकिन काम के अलावा भी घर में बीवी होती है, इसका भी ध्यान रखना चाहिए, इसका खुद खानदान भी है। बात करते करते जेठ जी के साथ साथ बहुत सारी बातें कर ली। तब जेठ जी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। उन्होंने कहा कि तुम परेशान मत हो, अब मैं हूं ना, तुम जो चाहती हो वो मुझसे मुझसे शेयर कर सकती हो। मैं तुम्हारे लिए वक्त निकाल लूंगा। मैं आकिब को भी समझाऊंगा। जेठ जी से बात करके मुझे बहुत अच्छा लगा। मेरा मन हल्का हो गया था। मैं अपने कमरे में चली गई, अब आकिब की तरफ पीट करके सो गई। अगले दिन रोज की तरह आकिब टिफिन लेकर अपने काम पर निकल गया। जेठ जी अभी भी घर पर ही थे। उन्होंने कहा इन्हें दोपहर 2 बजे ऑफिस जाना है। जेठ जी 40 साल के थे, लेकिन ये मानना पड़ेगा कि वो बहुत ही हैंडसम थे। उन्होंने अपने वजूद का एकदम फिट रखा हुआ था। इस दिन जेठ जी नहाकर बाहर आए, टॉवल लपेटे हुए हॉल में आए थे। इन्हें देखकर मैं शर्मा गई। जेठ जी 40 साल के होने के बावजूद भी उन्होंने खुद को अच्छी तरह मेंटेन किया हुआ था। वो मेरे पास बिना शर्ट के खड़े थे, सिर्फ तौलिया लपेटकर सीधे किचन में आ गए थे। इन्हें ऐसा देखकर मैंने अपनी आंखें बंद कर ली। मुझे शर्माता हुआ देखकर वो वहां से चले गए। कुछ देर बाद वो पूरे कपड़े पहनकर आए। कल जब वो घर आए थे तो थोड़ी देर के लिए मुझे भी इनसे बोरियत हो गई थी, लेकिन अब मेरे साथ घर में थे तो मुझे घर भरा हुआ लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि कोई अपना मेरे आसपास है। इस दिन जेठ जी ने ऑफिस जाने से पहले मुझे एक आइडिया दिया। उन्होंने मुझे कैंडल लाइट डिनर का आइडिया बताया। वो बोले भाभी कल मैंने जल्दी जल्दी आकर तुम्हारा प्लान खराब कर दिया था। आज रात को मैं थोड़ी देर से घर आऊंगा। अगर ज़रूरी हुआ तो बाहर भी खाना खा लूंगा। तुम अपने शौहर के साथ वक्त गुजार सकती हो, मैं तुम दोनों को डिस्टर्ब नहीं करूंगा। जेठ जी ने मुझे कैंडल लाइट डिनर का आइडिया समझाया। मुझे डिनर को रोमांटिक बनाने का तरीका अच्छी तरह से पता था। इसी वक्त मैंने आकिब को फ़ोन किया। शायद वो काम में मसरूफ था, क्योंकि इसने मेरा फ़ोन नहीं उठाया। मैंने इसे एक टेक्स्ट मैसेज किया। मैसेज देखकर मुझे लगा कि वो जल्दी घर आ जाएगा, इसलिए मैं शाम को अच्छी तैयारी की थी। शाम हो गई, लेकिन आकिब ने पूरे दिन में मेरा कोई फ़ोन नहीं उठाया। इसने मेरे मैसेज का जवाब नहीं दिया, सिर्फ ओके ओके दिया था। इससे मुझे समझ आ गया था कि आज जल्दी घर आ जाऊंगा। मैं जल्दी घर आया, ये देखकर मैं खुश हो गई कि वो मेरे लिए जल्दी आए हैं। लेकिन आते ही आके मुझे थोड़ा थका हुआ लग रहा था। मैंने इसके साथ डिनर किया, लेकिन बाकी चीज़ों के लिए फिर से फोर्स नहीं कर सकती थी, क्योंकि वो पहले से मुझे थका हुआ लग रहा था और वैसे भी वो मेरा ही शौहर था। इससे ज़बरदस्ती करना या किसी भी चीज़ की जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। आज का दिन आकिब के साथ गुजारने का आखिरी दिन नहीं था, इसलिए इसे थका हुआ देखकर मैंने इसे कुछ नहीं कहा और मैंने इसे खामोशी से कमरे में सोने दिया। इसके सोने जाने के बाद किचन साफ कर रही थी कि मुझे इतनी जल्दी नींद नहीं आ रही थी। किचन के काम निपटाने के बाद मैं हॉल में आकर बैठ गई। टीवी देख ही रही थी कि रात के 11 बजने वाले थे। जेठ जी भी घर नहीं आए थे। मैंने फ़ोन करने का सोचा, तभी घर का दरवाज़ा खुला और अंदर गई तो मैंने इन्हें खाने के लिए पूछा, लेकिन उन्होंने कहा मैं खाना खाकर आया हूँ। 2 मिनट मुझसे बात करके अपने कमरे में चले गए। इसके बाद मैं भी अपने कमरे में जाकर सो गई। ऐसे ही दिन गुजरने लगे। जेठ जी के ऑफिस का वक्त था दोपहर 12 बजे से शाम 7 बजे तक का था। सुबह का काम में मेरी मदद करते, जिस तरह से मेरी मदद करते थे वैसे ही मदद मेरे शौहर ने कभी नहीं की थी। जेठ जी के साथ जो भी लड़की शादी करेगी वो अच्छी किस्मत वाली होगी, ऐसे कहने में कोई हर्ज नहीं था, क्योंकि मैं हर चीज़ में बिल्कुल परफेक्ट थी। इस दिन रात को मेरे कमरे में आकिब के कपड़े देख रही थी कि इसकी कुछ शर्ट धोने के लिए निकाल रही थी। तभी मुझे इसकी पैंट की जेब में लाहौर का टिकट मिला, तो मैंने इससे पूछा ये तुम्हारा कौन सा टिकट है। तब उसने कहा कुछ दिनों के लिए मुझे लाहौर जाना है, ऑफिस से मुझे ये टिकट मिला है। ऑफिस में पार्टी का एहतमाम किया गया है, इसके लिए लाहौर जा रहा हूँ। पार्टी की बात सुनकर मुझे लगा कि आप ले जाएं, आके मुझे भी साथ ले जाएंगे। मैंने इनसे कहा अच्छा पार्टी है तो फिर हमें कब निकलना है। तब उसने कहा कि हमें, ये तुम क्या कह रही हो। मैंने कहा आगे पार्टी के लिए तुम मुझे भी साथ ले जाओगे ना। आगे बोला शमीम पार्टी ऑफिस के वर्कर्स के लिए है, फैमिली का कोई नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें नहीं लेकर जा सकता। शमीम शमीम ख्वाब देखना बंद करो, पार्टी के लिए मैं ऑफिस के दोस्तों के साथ अकेला जा रहा हूँ। ये कहकर आकिब ने पल भर में मेरी खुशियों को कम कर दिया था। अगले दिन आकिब लाहौर के लिए निकल गए थे। 3 दिनों के लिए लाहौर गया था। इसने कहा था पार्टी 1 दिन की है, लेकिन इसके बाद 2 दिन लाहौर के ऑफिस में इसका कुछ काम है,
اس کے جانے کے بعد جیٹ جی کے ساتھ میں اکیلی گھر میں تھی۔ اسی دوران جیٹ جی کے آفس میں بھی پارٹی تھی۔ جیٹ جی مجھے اپنے ساتھ اپنے آفس کی پارٹی میں لے گئے۔ ایک طرف میرا شوہر تھا جو مجھے اپنے ساتھ کہیں لے جانے کے لیے تیار نہیں تھا، دوسری طرف میرے جیٹ جی تھے، میری سبھی خواہشات پوری کر رہے تھے، خود مجھے اپنے آفس کی پارٹی میں لے گئے تھے۔ اس پارٹی میں وہ مجھے اس طرح سے اپنے ساتھ گھما رہے تھے جیسے میں ان کی معشوقہ ہوں۔ پارٹی شروع ہونے سے پہلے ہی وہاں اور فنکشن تھا۔ جیٹ جی کو بیسٹ پرفارمنس کا ایوارڈ ملا تو ایوارڈ لیتے وقت بھی وہ مجھے اپنے ساتھ اسٹیج پر لے گئے۔ پارٹی سے گھر آتے وقت میں نے ان سے پوچھا، جیٹ جی آپ مجھے اپنے ساتھ کیوں لے گئے؟ تو آپ کی آفیشیل پارٹی تھی نا؟ تب جیٹ جی نے کہا کہ ارے بابا ایسا کچھ نہیں ہے، تم نہ بہت بھولی ہو، وہ پارٹی صرف ورکرز کے لیے نہیں ہوتی، اصل میں ہمیں اپنے خاندان والوں کو بھی ساتھ لے جانا چاہیے۔ یہ پارٹی میں آنے سے پہلے ہی بتایا جاتا ہے کہ خاندان کے افراد کے لیے بھی پارٹی ہوتی ہے۔ جیٹ جی نے میرے سوال کا جواب بہت اچھے سے سمجھایا۔ اس وقت گھر جا کر جب میں اپنے کمرے میں کپڑے چینج کر رہی تھی تو میری ڈریس کو پیچھے کا ہک نہیں کھل رہا تھا۔ عاقب بھی گھر پر نہیں تھے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا میں کس سے مدد لوں، تو میں خود کی کوشش کرنے لگی۔ تب اچانک جیٹ جی میرے کمرے میں آ گئے، مجھے اس طرح پریشان دیکھ کر میرے پاس آئے اور بولے، بھابی میں اپنا پرابلم لے کر یہاں آیا تھا، لیکن تم ہی یہاں مشکل میں لگ رہی ہو۔ میں نے ان سے مدد نہیں مانگی تھی، پھر بھی انہوں نے آگے آ کر اپنے ہاتھوں سے میرے ڈریس کا ہک کھول دیا۔ اس کے بعد وہ کمرے سے باہر چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد میں کپڑے بدل کر باہر آ گئی۔ میں نے ان سے پوچھا، جیٹ جی بتائیں کیا پرابلم ہے؟ تب وہ بولے، بھابی ایک تو گرمی بہت بڑھ گئی ہے اور میرے کمرے کا اے سی بند ہو گیا ہے، رات بھر اے سی کے بنا کیسے سوؤں گا؟ اب سونے کا کیا کریں گے یہ تم ہی بتا دو۔ ہمارے گھر میں صرف 2 ہی اے سی تھے، ایک ہمارے کمرے میں اور ایک گیسٹ روم میں۔ جیٹ جی گیسٹ روم میں سوتے تھے، اب انہیں نیند نہیں آئے گی۔ یہ سن کر مجھے انہیں اپنے کمرے میں سونے کے لیے کہنا پڑا۔ جیٹ جی میرے کمرے میں میرے بیڈ پر سوئے تھے، عاقب کی جگہ آج انہوں نے لے لی تھی۔ رات بھر مجھے نیند نہیں آئی، مجھے بہت انکمفرٹیبل محسوس ہو رہا تھا۔ کچھ ہی دنوں سے جیٹ جی نے مجھے اپنے ساتھ اتنا کمفرٹیبل بنا دیں گے یہ مجھے اندازہ نہیں تھا۔ ایسے ہی اگلے دن جیٹ جی کی چھٹی تھی، گھر کا راشن بھی ختم ہو گیا تھا، مجھے خریدنے کے لیے باہر جانا تھا۔ آگے باہر جانے سے پہلے مجھے پیسے دے کر نہیں گیا تھا۔ جب میں نے کھانا بنانے کا سوچا تو راشن کی ایک چیز تھی، دوسری چیز ختم ہو گئی تھی، میرے پاس بھی کچھ پیسے نہیں بچے تھے۔ میں نے عاقب کو فون کرنا شروع کیا، تبھی جیٹ جی نے مجھے روک دیا۔ انہوں نے کہا، بھابی اب میں بھی اس گھر کا فرد ہوں، اس مہینے کا راشن میں بھر دوں گا، آج دوپہر کا کھانا ہم باہر ہی کریں گے۔ میں جیٹ جی کو ہاں بول دی تھی۔ پھر تیار ہو کر کچھ وقت بعد ہم باہر جانے لگے۔ سب سے پہلے جیٹ جی مجھے ہوٹل میں کھانے کے لیے لے گئے تھے۔ کھانا کھا کر ہم مال میں خریداری کرنے کے لیے گئے تھے۔ مال میں جو بھی چیز مجھے پسند آئی جیٹ جی نے مجھے دلا دی۔ راشن کے علاوہ میں نے اپنے لیے بہت ساری خریداری کی تھی اور سارے پیسے جیٹ جی نے ہی دیے تھے۔ عاقب تو ہمیشہ میرے چلا دیتا تھا، اگر راشن کے علاوہ ایک بھی چیز زیادہ لی تو وہ فوراً پیسے خرچنے کا رونے لگ جاتا تھا، لیکن جیٹ جی نے مجھے ایک الفاظ بھی نہیں کہا تھا۔ مجھے جو چاہیے تھا انہوں نے دلا دیا تھا۔ ان کے وار سے کبھی ایسا لگتا تھا کہ جیسے میرا دل جیتنے کی کوشش کر رہے ہوں۔ اس دن رات کو میں نے مال سے خریدا ہوا نائٹ ڈریس پہنا ہوا تھا۔ مجھے اس ڈریس میں دیکھ کر جیٹ جی میری طرف دیکھتے ہی رہ گئے۔ انہوں نے کہا، بھابی تم تو بہت پیاری لگ رہی ہو۔ اس رات بھی وہ میرے ساتھ میرے کمرے میں ہی سوئے۔ رات کو انجانے میں ان کے طرف کھسک گئی اور گلے لگا لیا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو میں بے حد قریب تھی۔ میں نے فوراً جیٹ جی سے دور ہو گئی، اپنے کام میں لگ گئی۔ جیٹ جی نے چھٹی لی تھی۔ صبح ناشتہ کرنے کے بعد کچن میں برتن صاف کرنے لگی، تبھی اچانک جیٹ جی میرے پیچھے آ گئے۔ میرے ہاتھ میں صابن کا جھاگ تھا۔ جیٹ جی نے اچانک میرے پیٹ پہ چٹکی کاٹی۔ ان کی اس حرکت سے میں کانپ گئی تھی، تبھی میرا ستون بگڑ گیا اور میں جیٹ جی کے اوپر گر گئی۔ کچن میں ہم دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب تھے۔ میرے ہاتھ کا جھاگ جیٹ جی کے چہرے پر لگ گیا، یہ دیکھ کر میں ہنسنے لگ گئی تھی۔ مجھے ہنستا ہوا دیکھ کر مجھے پیار بھری نظروں سے دیکھنے لگے۔ ان کی نظروں میں بھی بہت پیار تھا اور میں کچھ بول ہی نہیں پا رہی تھی۔ یہ دیکھ کر میں نے ہنسنا بند کر دیا اور ان سے دور ہوتے ہی میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے چٹکی کیوں کاٹی؟ تب انہوں نے کہا، بھابی میں تمہارا پیٹ پر لال چوٹی دیکھی تھی، اسے ہٹا رہا تھا۔ بات کرتے کرتے جیٹ جی میرا ہاتھ کا جھاگ اپنے چہرے پر لگایا اور پھر مستی شروع ہو گئی۔ مستی کرتے کرتے انہوں نے مجھے پیچھے سے زور سے لگا لیا، دھیرے سے۔ میں اتنی ہنستی بولنے لگی، ارے بیچ کچھ غلط ہونے سے پہلے ہم دونوں ایک دوسرے سے دور ہو گئے۔ پورا دن میرے دماغ میں جیٹ جی کا خیال چلتا رہا اور میرے بہت قریب آ گئے تھے۔ ان کی آنکھوں میں مجھے اپنے لیے پیار دکھ رہا تھا، ویسے بھی آگے مجھے نظر انداز کرتا تھا۔ گھر میں موجود دوسرا آدمی تو
سے کم میری دیکھ بھال اور پرواہ کر رہا تھا۔ بھائی صاحب کو کیا چاہیے تھا مجھے اب سمجھ آ گیا تھا۔ پچھلے کچھ دنوں سے وہ مجھے سکھ کی امید لگائے بیٹھے تھے۔ وہ شاید مجھے جیٹ جی سے ہی ملنے والا تھا۔ جیٹ جی عاقب کی عمر سے بڑے تھے، عاقب سے زیادہ اسمارٹ اور دکھنے میں اچھے بھی تھے۔ جیٹ جی دو باتیں اچھے سے جانتے ہوں گے کہ کسی عورت کو کس طرح خوش رکھنا چاہیے۔ رات کو عاقب گھر آنے کی امید نہ تھی، لیکن رات 9 بجے گھر آ گیا۔ سونے سے پہلے میں نے دوسرا نائٹ ڈریس پہنا تھا۔ عاقب نے انہیں دیکھا تو فوراً مجھ سے پوچھا، یہ ڈریس کہاں سے لے آئی ہو؟ اس نے کہا، میں نے اسے نہیں بتایا کہ یہ ڈریس مجھے جیٹ جی نے مجھے دلایا۔ میں نے کہا، میرے پاس تھوڑے پیسے تھے، ان سے میں نے یہ ڈریس خرید لیا۔ عاقب نے مجھے شک بھری نظروں سے دیکھنے لگا، لیکن اب مجھے ان کی نظروں کی طرف اور اس کی ذرا بھی پرواہ نہیں تھی، کیونکہ اس شخص کو اپنی بیوی کی پرواہ نہیں تھی۔ اس شخص کے بارے میں سوچ کر کیا کر سکتی تھی؟ میری پرواہ جیٹ جی کو تھی، میرے جذبات کا خیال کرتے تھے۔ مجھے یہ سمجھ آ گیا تھا کہ وہ ہی مجھے پھول کی طرح سنبھال کر رکھ سکتے ہیں۔ اب اس پھول کی خوشبو اس کی دیکھ بھال کرنے والے مالک کو دیکھنی چاہیے، یا مجھے سمجھ اچھی طرح سے آ گیا تھا۔ اس دن میں عاقب سے تھوڑی دور تھی۔ اگلے دن عاقب جیٹ جی اپنے وقت پر آفس کے لیے نکل گئے تھے۔ آج میں کچن میں کام کرتے وقت میرے دماغ میں جیٹ جی کا خیال آ رہا تھا۔ جیٹ جی کے پاس جا کر میں عاقب کو دھوکہ دوں گی، ایسا مجھے لگ رہا تھا۔ اس سے میں نے دونوں کو آزمانے کا فیصلہ کیا۔ میں نے جیٹ جی اور عاقب کو ایک میسج بھیجا کہ میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے۔ میں نے گھر کا دروازہ کھلا چھوڑ دیا تھا۔ میں نے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میسج بھیجنے کے 20 منٹ بعد جیٹ جی گھر آ گئے تھے۔ گھر آتے ہی میرے کمرے میں آئے، میرے پاس آ کر وہی میری حالت چیک کرنے لگے۔ ان کے چہرے پر میرے لیے فکر صاف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ مجھے چیک کر رہے تھے، تبھی میں ہنس پڑی، اور میرا ہنسنا دیکھ کر جیٹ جی بولے، بھابھی تم نے بھی کیا مذاق کر رہی ہو؟ تمہاری طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ آپ کا میسج پڑھ کر اتنا گھبرا گیا تھا، تمہیں کیا ہوا ہے؟ مجھے ٹھیک سے بتاؤ، یہ مذاق کرنے کا وقت نہیں ہے۔ تبھی میں نے جیٹ جی کا ہاتھ پکڑا اور انہیں اپنے کہا کہ مجھے کچھ بھی نہیں ہوا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ میں ایک چھوٹی سی آزمائش لے رہی تھی، تمہارے اور عاقب کے پیار کا اندازہ لگا رہی تھی۔ میری اس امتحان میں آج تم پاس ہو گئے ہو۔ جیٹ جی نے میری بات سمجھ لی تھی۔ دھیرے دھیرے ہم دونوں ایک دوسرے کے قریب آنے لگے تھے۔ ان کی 40 سال کی پیاس ختم ہونے والی تھی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے اتنا قریب تھے کہ کچھ ہی وقت میں ہم اپنے پیار کے لمحوں کو مزہ لینے والے تھے۔ لیکن تبھی عاقب کمرے میں آ گیا۔ ہمیں ساتھ دیکھ کر اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اس نے میرے پاس آ کر جیٹ جی کو مجھ سے دور دھکیل دیا، اور اس نے مجھ سے کہا، یہ سب کیا چل رہا ہے شمیم؟ تم نے اپنے جیٹ کے ساتھ یہ سب کیسے کر سکتے ہو؟ تمہیں ایک بار بھی میرا خیال نہیں آیا؟ ہاں، نہیں آیا مجھے تمہارا خیال۔ تم اپنی کرن کے ساتھ ہوتے ہو، تبھی تمہیں ایک بار بھی اپنی بیوی کا خیال آیا۔ میری طبیعت خراب ہے، یہ میسج دیکھ کر تم گھر نہیں آئے، مجھے پتا تھا، اس لیے میں نے جان بوجھ کر تمہیں میرا اور بھیا کا ایک ساتھ سیلفی والا فوٹو بھیجا۔ میں نے تمہیں بھیجے ہوئے میسج بھی جان بوجھ کر لکھا تھا کہ میں ان کے ساتھ رشتہ بڑھا رہی ہوں۔ ویسے بھی تم شک کرنے میں ایکسپرٹ ہو، لیکن شک تبھی کرنا چاہیے جب آپ خود کا دامن صاف ہو۔ میری نظر سے پیچھے تم جو کر رہے ہو وہ میں صحیح سے جانتی ہوں، اور میرا اور جیٹ جی کا رشتہ بھی صحیح ہے۔ ہم دونوں کچھ کر رہے ہیں اور اس میں مجھے کچھ بھی غلط نہیں لگتا۔ شمیم کچھ ہوش کرو، کون سی کرن؟ عاقب بہت زیادہ غصے کرنے لگا۔ تبھی میں نے اس کی اور اس کی گرل فرینڈ کی تصویریں دکھائیں۔ مجھے اس کا سارا سچ پہلے ہی پتا چل گیا تھا، لیکن اس کے پیار کے لیے صبر کر رہی تھی اور اس کے گھر میں رکی ہوئی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ عاقب تم کتنا جھوٹ بولو گے؟ آفس کا کام اور میٹنگ کا بتا کر اس لڑکی کو باہر شہر سے لے جا کر تم نے اس کے ساتھ وقت گزارتے ہو، اس پر کتنے پیسے خرچ کرتے ہو، لیکن بیوی نے ایک چیز مانگی تو اس کے لیے گھر کا رونا رونے لگتے ہو۔ تمہاری سچائی جانتے ہوئے بھی میں تمہارے گھر میں رکی ہوئی تھی، تمہیں خوش کرنے کے لیے کبھی کمرہ سجاتی، کبھی کینڈل لائٹ ڈنر، تو کبھی کچھ اور کرتی۔ شاید مجھے سے کوئی غلطی ہو گئی تھی، تمہیں جو پیار چاہیے تمہیں نہیں دے پا رہی تھی، ایسا مجھے لگتا ہے۔ میں خود کو قصوروار مانتی ہوں۔ مجھے جیٹ جی نے تمہارا سارا سچ بتایا تھا۔ اچھا ہوا، ورنہ میں خود کو قصوروار مانتے ہوئے ڈپریشن میں چلی جاتی اور اپنے ساتھ کچھ برا کر بیٹھتی۔ اس سارے کٹھن مرحلوں میں جیٹ جی نے مجھے سنبھالا تھا، اور ہاں، تم جس شک کی نظر سے ہمیں دیکھ رہے تھے، جیٹ جی اور میرے بیچ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تم کو سبق سکھانے کے لیے میں ان کے ساتھ مل کر یہ ناٹک کر رہی تھی۔ آج جو تم نے دیکھا وہ بھی ہمارے ناٹک کا حصہ تھا۔ اگر تم مجھے کسی دوسرے آدمی کے ساتھ نہیں دیکھ سکتے تو میں تمہیں کسی
दूसरी लड़की के साथ कैसे देख सकती हूँ। अब आके मेरे सामने सर झुकाए खड़ा हुआ था और मैं अपना बैग उठाकर मैके जाने लगी थी। अब आगे मैं कुछ नहीं सुन सकती थी। इसे अपनी गलती का एहसास हो गया था। इसने मुझे जाने से रोक लिया और उसने मुझसे माफ़ी भी माँग ली और वादा किया कि आज के बाद किसी दूसरी लड़की के पीछे नहीं जाऊँगा, तुम्हारे साथ वफ़ादार रहूँगा। जेठ जी ने मेरी मदद की, इसके लिए मैं इनका शुक्रिया अदा करती हूँ। इनकी भी शादी हो चुकी थी, इनकी 10 साल की बेटी भी थी। उम्मीद है आपको आज की कहानी अच्छी लगी होगी। अगर आपको कहानी अच्छी लगी तो वीडियो पर कमेंट्स करें।